आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो खातमुन नबीयीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही पावरफुल वजीफा है। दुश्मन के हवाले से 4 काली मिर्च पर आपने अल्लाह ताला के ये 2 नाम या कहारू या जब्बारू को पढ़ना है। दुश्मन के हवाले से किस तरह से आपने पढ़ना है और किस तरह से आपने पढ़कर इसको मिट्टी में दफन करना है। इंशाअल्लाह ताला इसके करने से दुश्मन अपनी मौत खुद मरेगा, दुश्मन जलील और रुस्वा हो जाएगा। सिर्फ 2 दिन में उसका अंजाम आप अपनी आंखों से देखेंगे। ये ऐसा वजीफा है इंशाअल्लाह ताला, ये बहुत ही ताकतवर और पावरफुल वजीफा है। किसी भी ऐसे दुश्मन के हवाले से जिसको आप चाहते हैं कि वो जलील और रुस्वा हो जाए तो आप ये वजीफा जरूर कीजिएगा, इसको मिस मत कीजिएगा। और इसके मुकम्मल फायदे भी मैं आपसे जिक्र करूंगी इन 2 नामों के, या कहारू या जब्बारू के, वो भी गौर और तवज्जो से सुनिएगा। सबसे पहले तो या कहारू का मतलब है सबको काबू में रखने वाला, वो जात जो सब पर गालिब हो, इसके गलबा को कोई ताकत ना रोक सके। और या जब्बारू का मतलब है बिगड़े हुए कामों और हालात को दुरुस्त करने वाला। तो इन नामों को सुनकर या इनके नामों की जो फायदे हैं उनको देखकर आपको ये तो अंदाजा हो ही गया होगा कि बेशक अल्लाह ताला ही सबको काबू में रखने वाले वो जाते अक़दस जो सब पर गालिब है, इसके गलबा को कोई ताकत भी नहीं रोक सकती है। और अल्लाह ही है जो बिगड़े कामों को बनाने वाले, हालात को दुरुस्त करने वाली जात है। तो जब आपके दिल में ये आ जाता है कि जो भी मेरा दुश्मन है इसको काबू में रखना या इसके हालात को अल्लाह ताला ने ही सही करना है। और सबसे पहले जो बात एक है वो मैं आपसे जिक्र करूं कि बेशक अल्लाह ही के लिए किसी से बोग्ज या दुश्मनी रखनी चाहिए और अल्लाह ही की खातिर मोहब्बत करनी चाहिए। ये हदीस मुबारका का मफहूम है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बोग्ज भी अल्लाह की खातिर हो और मोहब्बत भी अल्लाह की खातिर हो। किसी से दुश्मनी भी सिर्फ इस वजह से हो कि वो अल्लाह ताला के खिलाफ बोलता हो या अल्लाह ताला की नाफरमानी करता हो, तभी उससे दुश्मनी रखें। वरना कौन होते हैं हम किसी मखलूक के साथ दुश्मनी रख, किसी भी मखलूक से हम मुंह मोड़ने वाले या उनसे दुश्मनी रखने वाले। तो गौर और तवज्जो से इस बात को रखा करें अपने दिमाग में कि अल्लाह ही की खातिर किसी से बोग्ज और दुश्मनी रखें और अल्लाह ही की खातिर किसी से मोहब्बत रखें। उसके अलावा ये मैंने एक बहन को बतलाया था, उन्होंने इस अमल को किया तो आप यकीन नहीं करेंगे, जो दुश्मन उनका था जो उनको परेशान कर रहा था, तो वो जो है वो 2 से 3 दिन के बाद उसके मामलात खुद के ऐसे थे, क्योंकि जाहिर बात है जो जुल्म करने वाला इंसान होता है तो उसके बाकियों के साथ भी मामलात बिगड़े हुए होते हैं। तो उसका किसी जमीन के हवाले से उसका कोई था कि वो जमीनों पर कब्जे वगैरह करता था, ये इस वजह से उसके कोई ऐसे मामलात भी थे। तो 2 दिन के बाद उसको पुलिस पकड़ कर ले गई और वो जेल में रहा और ऐसी उसकी जिल्लत हुई पूरे माशरे में कि उसके बाद जो है वो कोई भी उसको उस निगाह से नहीं देख रहा था। तो ये वजीफा बहुत पावरफुल है अगर आप इसको यकीन से करें। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन तो शैतान है, जो कि आपको पूरी वीडियो भी नहीं देखने देता है कि आप पूरी वीडियो ही देख लें। और वैसे तो मैं वीडियो में ही 2-2 मिनट के वक्फे के साथ स्क्रीन पर वजीफा शो कर देती होती हूँ, ताकि वो लोग जो उनके हकीकी दुश्मन यानी कि शैतान के बहकावे में आकर अल्लाह ताला की बात को सुनना या दीन की बात को सुनना जो है वो उसको तवज्जो नहीं देते हैं, तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो में बार बार वजीफा जो है वो स्क्रीन पर दे देती होती हूँ। लेकिन अगर पूरी सुन लेंगे तो क्या पता कौन सी बात, कौन सी जो हदीस है या कौन सा ऐसा वाक्य है जो आपकी जिंदगी बदलने में मदद दे। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुन लिया करें। 10 मिनट की, 8 मिनट की तो वीडियो होती है। वैसे तो 3-3 घंटे और 1-1 घंटा बैठ कर आप ऐसी चीजें तो देख ही लेते हैं जो कि जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं होता, लेकिन जहाँ पर दीन की बात होती है तो हमें दर्स और ये चीजें बहुत बुरी लग रही होती हैं। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का वजीफा अल्लाह ताला के 2 नाम या कहारू या जब्बारू के साथ खास है, जिसको आपने 4 काली मिर्च लेकर उस पर आपने इसका अमल करना है। तो या जब्बारू या कहारू
جو آپ نے پڑھنا ہے یہ ظالموں کے ظلم سے، قہر سے، ظالم کے جبر سے حفاظت کے لیے، ظالم کو ذلیل و رسوا کرنے کے لیے اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں، اس کو آپ نے 4 کالی مرچ لے لینی ہے۔ 4 کالی مرچ پر آپ نے یا قہارو یا جبارو پڑھنا ہے۔ آپ نے اس کو جو یہ اللہ تعالیٰ کے 2 نام ہے یا قہارو یا جبارو، اس کو آپ نے 302 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ 302 مرتبہ آپ نے یا قہارو یا جبارو کو اول و آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور پڑھ کر آپ نے ان 4 کالی مرچ پر پھونک نہیں مارنی ہے، کیونکہ اس کو تو ہم نے دفن کرنا ہے زمین میں۔ آپ نے آنکھیں بند کرنی ہے اور آپ نے تصور میں اس دشمن کو لا کر آپ نے اس دشمن پر پھونک مارنی ہے۔ ان 4 کالی مرچوں پر آپ نے پھونک نہیں مارنی، کیونکہ وہ 4 کالی مرچیں تو آپ نے زمین میں دفن کرنی ہے، لیکن اس کے تصور کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ جو میں کالی مرچ کے اوپر اللہ تعالیٰ کے ان نام کا اس کو سامنے رکھ کے جو اللہ تعالیٰ کے نام پڑھ رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ میں جو اس کو زمین میں دفن کروں گا تو اس سے جو ہے اس کا غرور، اس کا تکبر، اس کا ظلم جو ہے اس کو میں زمین میں دفن کروں گا کہ وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، ذلیل و رسوا ہو جائے۔ تو آپ نے 4 کالی مرچوں کو سامنے ضرور رکھنا ہے، لیکن اس پر پھونکنا نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں زمین میں اس کو دفن کرنا ہے، اکثر لوگوں کے اوپر پاؤں بھی آئیں گے۔ اس کی نیت آپ نے یہی کرنی ہے کہ ان 4 کالی مرچوں کی وجہ سے جو دشمن کا تصور میں لا رہا ہوں، تو میں اس کو، اس کی تکبر کو، اس کے غرور کو میں ملیا میٹ کرنا چاہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دشمنوں پر غلبہ اللہ تعالیٰ حاصل کروا دیں گے۔ اور ایک اور بات کہ اگر کوئی اس کو کسی حاجت کے لیے کرنا چاہے تو حاجت کے لیے بھی کر سکتا ہے، اسی طرح سے اپنی حاجت کو دماغ میں رکھتے ہوئے تو اس نے وہ عمل 302 مرتبہ یا قہارو یا جبارو کو پڑھنا ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ سے ذکر کروں کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے یا قہارو یا جبارو، اس کا ہرگز مطلب قہر یا جبر کرنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بے شک رحیم ہے، غفور ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات مہربان ہے، ہمیشہ انسانوں پر رحم کرنے والی، اور ہماری ذات پر بھی جو پریشانیاں آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، وہ ہماری خود کے اعمالوں کی جو ہے وہ پیداوار ہوتی ہیں، ہمارے خود کے اعمالوں کی وجہ سے ہمیں آتی ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ کی ذات جس طرح ماں اپنے بچے کو پریشانی میں یا تکلیف میں مبتلا نہیں کر سکتی، اس طرح اللہ کی ذات بھی انسان کو جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہے، وہ کبھی بھی انسان کو اس قسم کی مشکلات میں گرفتار نہیں کر سکتی۔ ہمارے خود کے اعمال ہی ہوتے ہیں جو ہمیں اس قسم کی پریشانی میں مبتلا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ وظیفہ کیجئے، آپ اس کے فائدے خود دیکھیں گے۔ دشمن اپنی موت خود مرے گا، آپ کی وجہ سے اس پر کچھ نہیں ہوگا، جو اس کے خود کے اعمال ہے اس کے آگے آ جائیں گے، کیونکہ جو اللہ کی خاطر، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی خاطر اور اللہ ہی سے مدد مانگتا ہے اور پھر اللہ ہی پر اس معاملے کو چھوڑتا ہے، تو اس کو ضرور فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور وہ لوگ اس کا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں جو خود اپنا بدلہ نہ لیتے ہوں۔ ایسا نہیں آپ خود بھی 2-4 ہاتھ آگے بڑھ کر ان سے بدلہ بھی لے رہے ہیں، پھر بھی آپ یہ وظیفہ کر کے کہیں جی میرا بدلہ تو اللہ لے گا۔ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ اپنے لیے، اپنے حق کے لیے نہ حق کسی کے ساتھ مت کیجیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ خوب بدلہ لینے والے، انسانوں کے حالات کو سمجھنے والے، انسان کی پریشانیوں کو ختم کرنے والے ہیں، اور تبھی آپ کا یہ وظیفہ کارآمد ثابت ہوگا جب آپ خود اس سے بدلہ نہ لینے والے ہوں، بلکہ آپ اللہ پر معاملات کو چھوڑنے والے ہوں۔ جب انسان کسی ایسی ہستی پر معاملہ چھوڑ دیتا ہے تو پھر ہستی پھر خود بخود جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھتی ہے، اس معاملے کو اللہ تعالیٰ خود بخود انشاءاللہ نپٹاتے ہیں، اس معاملے میں اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کی مددگار ہوں گے انشاءاللہ۔ صرف 2 دن کے اندر آپ انجام خود دیکھیے گا دشمن کا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ فرماتے ہیں۔ آپ نے اس وظیفہ کو ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔